बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बड़ा लंबा दिन था आज। पिछले 48 घंटे बड़े दिलचस्प गुजरे। हमने सोचा आपके लिए कुछ हालात के पीछे जो हो रहा था, बिहाइंड द सीन्स जो हो रहा था, कुछ आप तक वो लेके आए। लेकिन इससे पहले हम उधर जाएं, ये आपको हम कहना चाहते हैं कि ये बड़ी बात क्लियर है कि देखिए, दोनों जो साइड्स हैं, यानी कि हुकूमत और जो है पीटीआई, दोनों क्या चाहते हैं? दोनों चाहते हैं अर्ली इलेक्शंस। इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना जी। तो ये तसादुम की सूरत तो बननी नहीं चाहिए। बोथ वांट अर्ली इलेक्शंस। जो हमने देखा है कि आईएमएफ के साथ हो रहा है ऑलरेडी, ये आप तक हम पहुंचा चुके हैं बात कि हुकूमत कह रही है कि हम क्यों अपने पे बोझ डालें, क्यों, वाई शुड वी टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ये इंक्रीज करने की प्राइसेस वगैरह। तो वो इन एनी केस मरीम नवाज साहिबा कह चुकी हैं, नवाज शरीफ साहब लंदन से हम यही सुन रहे हैं, वहाँ भी यही सोच है। और ये ख्वाजा आसिफ साहब भी कह चुके हैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कि भाई हम तो चाहते थे कि जल्दी इलेक्शन हो। इमरान खान साहब ने जो थ्रेट किया तो फिर हम पीछे हट गए। तो दूसरी तरफ पीटीआई की जो लॉन्ग मार्च है, ये किसके लिए है? ये तो कह रहे हैं जी अर्ली इलेक्शंस करवाएं। तो किस्सा मुख्तसर, ये तो उद्यम जो मचा, ये मचना नहीं चाहिए था। ये बात इधर ख़त्म हो गई। और ये भी मालूम है, अब इस पे हम क्या कहें कि उधर इमरान खान साहब को जब कहा गया था कि जी ये अनाउंस करने वाले हैं इलेक्शंस, आप ज़रा 2-4 दिन रुक जाएं, इतवार को उन्होंने सोचा कि नहीं जी, अगर वो, एक ये भी सोच हो सकती है कि जी अगर वो अनाउंस कर दें इलेक्शंस मेरी लॉन्ग मार्च की डेट से पहले, तो फिर क्रेडिट मुझे नहीं मिलेगा, ये मैं नहीं कह पाऊंगा कि प्रेशर मैंने डाला है। दूसरी तरफ हुकूमत की कमाल देखें कि जब उन्होंने तय कर लिया था कि जी इलेक्शंस हमने जल्दी करने हैं तो कोई वजह होगी, लेकिन वो एक रद्द अमल था कि जी इमरान खान साहब ने कहा, बट एनीवे वो तो गुजर गई बात। इसलिए जो अच्छी बात है, जो बड़ा मुश्किल वक्त गुजरा है, और अभी उस पर भी आते हैं, कल जो हुआ, जो परसों हुआ, लेकिन थैंक गॉड दैट इज बिहाइंड अस। इंशाल्लाह इलेक्शंस होंगे और अर्ली इलेक्शंस होंगे, और बाकी जो लड़ाई झगड़ा, बाकी जो अपनी अपनी पोजीशंस हैं, बाकी जो पॉलिसीज हैं, जो तनकीद है, वो आप इलेक्शंस के जब सीजन खुलेगा, वो समझे खुल ही गया, उसमें करें आपने जितना करना है। ये तो है पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ मैसेज। और जो इदारे हैं और जो फौज की हाई कमांड है और इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके लिए तो मैसेज एक है कि बस बहुत हो गई, अब दूर रहिएगा इससे। अब इलेक्शंस जो हैं बिल्कुल साफ शफाफ हों, एंड दे शुड बी सीन टू बी फेयर इलेक्शंस, लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। तो अब ज़रा चलते हैं जो पिछले 48 घंटों में हुआ। लोग सवाल उठा रहे हैं कि जी ये क्या हुआ, क्यों इमरान खान साहब डी चौक तक नहीं आए, क्यों? और ये कहना कि उनके लोग कम थे, या ये बिल्कुल गलत बात है। हमें बताया जा रहा है टोल प्लाजा पे जब इमरान खान साहब थे तो कामरा तक टेल था, यानी कि लोग निकले हैं। और ये भी याद रखें कि हुकूमत ने क्रैकडाउन किया था, बहुत सख्त क्रैकडाउन था, और शहरों से नहीं आ पाए लोग। तो ये इसमें तो जाते ही नहीं कि जी सपोर्ट थी, नहीं थी सपोर्ट, बट उसके बावजूद फिर ये हुआ क्या? पहले तो हमने देखा सुप्रीम कोर्ट आप गए, असद उमर साहब भी उसमें पार्टी बने। सुप्रीम कोर्ट आप गए, आपने कहा जी हमें इजाज़त दी जाए, इजाज़त दी। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर क्या था? ऑर्डर ये था कि आप बिल्कुल आपको आने की इजाज़त दी जानी चाहिए। हुकूमत को इंस्ट्रक्शन थी, इनको आने दें इस्लामाबाद में, इनका राइट है, और इनको आप H9 में वहाँ उस एरिया में जगह दें ताकि ये अपना वहाँ जलसा करें। और ये याद रहे नाजरीन कि ये बाबर अवान साहब ने और पीटीआई की तरफ से शुक्रिया अदा किया गया था कोर्ट का कि जी ठीक है, ये आपने हमारे लिए किया। हालांकि ये भी कहा गया कि सियासी मामला है, बट ये ज़रूर था कि जी ठीक है। ये कहीं नहीं कोर्ट में कहा गया कि जी हम आपकी बात नहीं मानते। ये कोर्ट में वकला कह रहे थे पीटीआई के, और इमरान खान साहब कह रहे थे मैं तो पहुंचूंगा डी चौक पे। और यानी कि हम देख रहे थे कल 4-5 बजे लोग फिर आने शुरू हो गए, यानी हर किस्म के लोग, द यूथ बेसिकली अराइव देयर, हर एक, हर एज का, हर किस्म का, यानी कि उनके सपोर्टर्स, जो फैन सिटर्स थे, उनके डायहेड सपोर्टर्स, सब डी चौक की तरफ जाने शुरू हो गए। और
बहुत बड़ा क्राउड वहाँ था, क्राउड गलत है, बहुत लोग जमा हुए। अच्छा, इस सब के दरमियान हम क्या देखते हैं कि अब ये एक सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि आप डी चौक नहीं जाएंगे। अच्छा, ना कि ये डी चौक पहुंचे हैं लोग, और ये हमने ये भी देखा कि 4-5 बजे शेलिंग भी शुरू हो गई हुकूमत की तरफ से। शेलिंग हो रही थी, गाहे बगाहे हो रही थी, और हमारा दफ्तर है उसके पीछे भी लोग अपना गीले करके कपड़े और अपना आंखों में लगा रहे थे, क्योंकि काफ़ी उसकी जलन वलन थी। अच्छा, ये ग्रेजुअली चीज़ बढ़ती चली गई। उधर से हुकूमत की तरफ से शेलिंग हो रही थी, उनकी पोजीशन थी जी कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, डी चौक नहीं जाना, H9 से आगे नहीं जाना। लेकिन ये बिल्कुल रवां दवा था, जो कारवान था, जो लोग थे, जो सपोर्टर्स थे पीटीआई के, ये पहुंचे डी चौक, और 12 बजे 11-12 बजे काफ़ी लोग जमा हुए वहाँ। और फिर जब 12-1 बजे के करीब उन्होंने डी चौक पहुंच गए, कंटेनर एक गिरा भी दिया उन्होंने। जब कंटेनर गिराया है, और याद रखें व्हाट इज बिहाइंड डी चौक। बिहाइंड डी चौक आपके ना कि सिर्फ रेड जोन में आपके अपने हुकूमत के प्रेसिडेंसी है, पीएम हाउस है, लेकिन रेड जोन इज द डिप्लोमेटिक एनक्लेव्स ऑल्सो, और डिप्लोमेटिक जितनी एम्बेसीज वगैरह हैं, और वहाँ से भी मैसेज आना शुरू हुआ कि जी ये हाउ सेफ इट इज़। हम ये भी सवाल उठने लगे कि हाउ सेफ इज़ इट टू स्टे इन पाकिस्तान, ये वो। तो उस वक्त फिर हमें बताया जाता है कि रात के 1 बजे 1:15 बजे मैसेज ये एक डिसीजन हो गया था कि फौरी तौर पे एक आप ऑपरेशन किया जाएगा। अच्छा, जब वो ऑपरेशन की बात हुई तो उस वक्त रेंजर्स भी थे, पुलिस भी थी, और जो ऑपरेशन था उसमें पुलिस इन्वॉल्व थी ज़्यादा, रेंजर्स भी हम देख रहे थे वहाँ थे। लेकिन फिर यानी कि जिस तरह से शेलिंग की गई है, और बहुत ही जिसे कहेंगे कि इट वाज ब्रूटल, वो जो शेलिंग हुई है, बहुत शेलिंग हुई है। और हमने ये भी सुना कि रबर बुलेट्स भी इस्तेमाल हुए हैं, रबर बुलेट्स भी हुए हैं, शेलिंग भी हुई है, और टीयर गैसिंग बहुत ज़्यादा हुई है। और आपने वीडियोस देखे हैं, और जिसको यानी कि आप अपने शहरियों को पीसफुल हैं वो, ये जुल्म की इंतहा, उसको आप एक सतह पर आप कहेंगे ये जुल्म की इंतहा थी। लोगों के जो हाल थे, खवातीन थी, बच्चे थे, बड़े लोग थे, हर किस्म के लोग थे। हुकूमत का ये मौक़िफ़ था कि जी सुप्रीम कोर्ट की वायलेशन हो रही है, जो उनका ऑर्डर है, उन्होंने कहा था H9 से आगे नहीं जाना। और दूसरा ये कि अब रेड जोन को हम किस तरीके से बिल्कुल इनको जाने दें, बिकॉज अगला भी इन्होंने कंटेनर गिराया, उसके बाद द नेक्स्ट थिंग इज ये लोग असेंबली की तरफ जाएंगे, कहाँ जाएंगे। तो वो हुकूमत ने रिट ऑफ द स्टेट कहा कि हमने एट ऑल कॉस्ट रात के 1-1:15 बजे इन्होंने ये ऑपरेशन किया। और नाज़रीन, आपको ये बताते चले हमारे दोस्तों के, ये हमें कॉल्स आ रही थी, पहले भी कल भी जिक्र किया मैंने अपने व्लॉग में, कि लोग पीपल वर कॉलिंग मी चक शहजाद से। तो आज जब हमने पूरा रिसर्च वगैरह की तो पता चला कि यकीनन इतना ज़्यादा इन्होंने इतनी शेलिंग की और रबर बुलेट्स भी इस्तेमाल हुए। तो ये हुआ। अच्छा, और फौज भी वो जो ये कॉम्प्लेक्स है, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है, ज़रा दूर करके आप पारा से दूसरी तरफ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में उधर आर्मी भी बैठी हुई थी, और 245 भी इन्होंने लगा लिया था, यानी कि इन एड ऑफ सिविल पावर आर्मी की ज़रूरत होगी तो आर्मी को इस्तेमाल किया जाएगा। और आर्मी फिर उधर जमा हुई थी, और ये बताया जा रहा है कि मंगला से भी शायद कोई ट्रूप्स आए थे, लेकिन इस्तेमाल नहीं हुए। देवर बेसिकली स्टेशन उधर कॉम्प्लेक्स, चाइनीज जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है उसके साथ। और ये था कि अगर हालात बिल्कुल हाथ से निकले, और ये कल जो ऑपरेशन हुआ है उसमें बाकायदा बड़े सख्त जो पीटीआई के लोग थे अपना बड़ा एक जज्बे के साथ है ऑब्वियसली, बट व्हेन दे वर गेटिंग हिट वो पीछे जा रहे थे, फिर आगे जा रहे थे, फिर यानी बैक एंड फोर्थ ये होता रहा। और फिर शेलिंग भी बढ़ती चली गई। उसके बाद फिर जब इन्होंने जगह खाली की है डी चौक में, उसके बाद जब पीछे हटाया है, पुश बैक किए पीटीआई सपोर्टर्स को, और हमने जैसे कहा बहुत लोग थे वहाँ, जब पुश बैक किए उसको फिर रेंजर्स वगैरह भी वहाँ पहुँचे ताकि फिर एरिया को बिल्कुल टोटल कंट्रोल में लिया जाए। और ये इस पर तो पीटीआई की क़यादत को सवाल उठाना पड़ेगा विद इन इट सेल्फ, के आपने कोर्ट में क्या कहा था और उसके बाद आप वैसे कुछ और कह रहे थे। और जाहिर है लोग कह रहे थे,
مطلب بڑے جذبے میں تھے. وہ کہتے ہیں ہم اپنے کپتان نے کال دیا اور ہم جائیں گے ڈی چوک, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم کورٹ میں کیا کہا تھا آپ کے وکیل نے. تو اینی وے یہ ہوتا گیا, اور پھر صبح 7 بجے کے قریب, 7:15 عمران خان صاحب نے وہاں سے سینٹورس سے یہ وہاں اناؤنس کیا, اپنی تقریر کی, اور کہا میں 6 دن دیتا ہوں. اور ادھر انہوں نے کہا میں 6 دن دیتا ہوں, کال جو ہے واک ہے, ہم اس کو لانگ مارچ کو کال آف کرتے ہیں. لیکن ہم اس وقت موجود تھے ڈی چوک میں, لوگ کہہ رہے تھے آ رہے ہیں عمران خان صاحب, اور بڑی دنیا ادھر جمع تھی, پھر بھی لوگ جمع تھے, وہ دے ور جسٹ ویٹنگ فار ہم. لیکن عمران خان صاحب نے پھر یہ اپنی ڈیسیجن دی, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت کنوے کر دیا تھا عمران خان صاحب کو. آپ کو یاد ہے کہ 9 تاریخ کو کیا ہوا تھا, 9 اپریل کو, جب وہ پھر بات کیا تھی, کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے جی, اس لیے آپ پیچھے ہٹیں اور یہ ووٹ کروائیں, جو ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ ووٹنگ کروائیں, نہیں تو کنٹیم لگ جائے گا. اور وہ جو پریزن وینز وغیرہ ساری باہر کھڑی دکھائی تھی چینلز نے. تو کل یہ پرابیبلی کنوے کر دیا تھا عمران خان صاحب کو کہ آپ یو آر اگین یو کمیٹنگ کنٹیمپٹ آف کورٹ اگر آپ ڈی چوک تک چلے جائیں گے, اور دوسرا یہ کہ آپ کے لوگ آگے چلے گئے ڈی چوک تک, اور یہ کورٹ جو ہے اس کے آرڈرز کے برخلاف ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رہے کہ کل سے ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ لوگ آپس میں گفتگو ہو رہی تھی دونوں پارٹیز کے درمیان, اور جو گفتگو ہو رہی تھی, جو بات چیت ہو رہی تھی, اور بیہائنڈ دا سینز جو اسٹیبلشمنٹ اس کو فیسیلیٹیٹ کری تھی, اس کا نتیجہ آج آپ نے دیکھ لیا. اچھا, ایک تو بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب پھر ادھر ہی رکے ہیں, ادھر انہوں نے کال آف کر دیا, حالانکہ وہ اس سے پہلے کہہ رہے تھے سوابی انٹرچینج میں بھی بار بار کہتے جاتے تھے میں ڈی چوک پہنچوں گا. تو لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کیوں آگے تک نہیں گئے ڈی چوک تک. اس لیے نہیں گئے کیونکہ یہ سننے میں آیا کہ یہ بھی کنوے کر دیا گیا تھا, اور ساتھ یہ بھی ہو گیا تھا کہ بھئی ارلی الیکشنز ول بی کالڈ, تو یہ اس کو پیسفل اب رہنے دے, پیسفلی اس کو ختم کرنا چاہیے. تو بڑی سینسیبل ڈیسیجن تھی کہ ادھر ہی رک گئے تھے عمران خان صاحب, اور کال آف ہو گیا تھا. حالانکہ ان کے جیسے ہم نے کہا ان کے سپورٹرز ڈی چوک میں ان کا انتظار کر رہے تھے, شاید وہ کنوے نہیں کر پائے, اور آپ نے دیکھا لوگ ناراض تھے, وہ کہہ رہے ہم آئے اتنی دور سے آئے. بٹ اینی وے وہ ان کی پارٹی کا اپنا معاملہ ہے, اور ان کے جو سپورٹرز کا معاملہ ہے. جو اہم چیز ہے وہ یہ کہ آج پرائم منسٹر شہباز شریف نے اناؤنس کر دیا ہے وہی چیزیں نیشنل اسمبلی میں جس کا ہم ذکر کر رہے تھے کہ یہ ارلی الیکشنز کی بھی بات ہوگی, اور جو ریفارمز, الیکٹرل ریفارمز, آج انہوں نے ووٹنگ بھی کروا دی. اچھا, ای وی ایم کی جو مشینز ہیں کہ وہ استعمال نہیں ہوں گی, اور اوورسیز پاکستانیز کے حوالے سے ریویو کی جائے گی سچویشن. بڑی دلچسپ بات ہے. پرسوں ہم نے دیکھا کہ علی ظفر صاحب نے پبلکلی, سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ جی الیکشنز کر دیتے ہیں, اس میں کیا بات ہے, جلدی کر لیتے ہیں الیکشنز, الیکٹرل ریفارمز کی کیا بات ہے, ای وی ایم مشینز کو رہنے دیتے ہیں, جو پرانے ہیں الیکشن رولز جس کے تحت 2018 کے الیکشنز ہوئے اسی کے تحت ہم الیکشنز کرا دیں گے. تو یہی بات ہے جب نے دیکھ لی کہ اسمبلی میں یہی انہوں نے اناؤنس کیا شہباز شریف صاحب نے, اور اناؤنس کیا کہ وہ سمپل ووٹنگ پر کر دیا انہوں نے کہ جی ای وی ایم جو ہے مشینز نہیں استعمال ہوں گی. اور اوورسیز کے حوالے سے کہ آپ یہ کہیں گے جی اوورسیز جو پاکستانی ہیں وہ آ کے آپ کی اسمبلی میں بیٹھے چیچا وطنی کو ریپرزینٹ کریں, رہیں وہ میرے لینڈ میں, اس کی بجائے یہ کہ جیسے آپ لیبر کلاس کی یا ویمن سیٹس ہوتی ہیں اسی طرح اوورسیز کی سیٹس پر یہ ڈسکشن ہوگی. تو اور ساتھ نیب کے حوالے سے جو رولز ہیں جس پر بات ہوئی تھی, اور یہ آپ کو یاد دلائیں کہ نیب کے حوالے سے یہ ڈسکشنز ہم نے اتنی مرتبہ, فاروق نسیم صاحب لا منسٹر جو عمران خان صاحب کے تھے, وہ آ کے بار بار کہتے تھے کہ جی یہ ہمارے 20 پوائنٹس ہیں, اس پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں, اپوزیشن مانتی نہیں, اب مانتی نہیں مانتی, سو آن سو فورتھ. تو اس میں دو چیزیں, ایک تو یہ کہ ثوابدیدی اختیار جو ان کا ہے چیئرمین نیب کا, وہ میرا خیال ہے اس کو کوئی کٹیل کیا جائے گا کہ بھئی کس کو پکڑنا ہے کس کو نہیں پکڑنا, ایڈ ہاک اور ڈیسیجن ان کی ہو.
اس میں کچھ تبدیلی کی بات ہو رہی ہے، اور خاص طور پہ یہ کہ اگر آپ لیں گے حراست میں تو 14 دن کے بعد ریمانڈ میں 14 دن کے بعد بیل ہو سکتی ہے، یہ نہیں کہ آپ 90 دن اور اینڈلیسلی پکڑیں. تو نیب کے حوالے سے بھی کچھ جو رولز ہیں وہ امینڈمنٹس ہیں وہ پاس ہو گئیں. تو کچھ تھوڑا سا بزنس یقینی طور پہ پی ٹی آئی از ناٹ ان دی اسمبلی، لیکن ووٹنگ ہوئی ہے اس پہ. کچھ ان میں سے کوئی ایسا ریفارم نہیں جو کہ آپ کہیں کہ بڑا کوئی میجر ہے. اور یہ جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ان سب چیزوں میں سب سے جو چیز اہم ہے وہ ہے الیکٹرل ریفارمز کے حوالے سے. ای وی ایم پہ ہم نے آپ سے کہا، سینیٹر علی ظفر صاحب نے تو کہا، پبلکلی کہہ چکے ہیں کہ جی پرانے پہ کروا لیں. تو شیورلی ہی اسپیکس فار سم بڈی، تو اپنی پارٹی. تو الیکشنز پر جو اگریمنٹ ہے، اور آگے جا کے جو باقی چیزیں ہیں، چاہے نیب کے ریفارمز ہیں چاہتے ہیں یا آپ اور جو بھی ریفارمز چاہتے ہیں، آپ الیکشنز میں تو اب جا رہے ہیں. یعنی کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی، اس کے بعد الیکشنز ہوں گے، تو پھر آپ دیکھیے گا، آپ نے جو کرنا ہے چینج کریں. آپ کے پاس امید ہے کہ کوئی پارٹی کلیئر میجورٹی سے آئے گی، وہ آگے کی باتیں. لیکن فی الوقت ہم نے کہا آپ کو ذرا بتاتے چلیں کہ یہ ہوا کیا پچھلے 24 گھنٹوں میں. جس کے نتیجے میں یہ سب کچھ سامنے آیا. اور کنٹیمپٹ آف کورٹ تو لگائی گئی، اس کی آج ہیئرنگ بھی ہوئی. تو اس میں جو کورٹ ہے اس نے ایک اپنا دکھایا کہ جی ایون ہینڈیڈ ہے. انہوں نے کہا جی دونوں طرف سے وائلیٹ ہوا ہے جو کورٹ کے آرڈرز تھے، کیونکہ حکومت سے کہا گیا تھا کہ آپ سب جو ہیں رکاوٹیں ہٹائیں ایک طرف، اور آپ ان کو بالکل ان کا رائٹ ہے پی ٹی آئی کے کہ آ کے پروٹیسٹ کریں، اور کوئی آپ ان کے خلاف ہتھیار وغیرہ استعمال نہ کریں. تو وہ کہتے ہیں جی آپ نے شیلنگ ویلنگ استعمال کی اور سو آن سو فورتھ، یو یوز فورس. اور دوسری طرف سے پی ٹی آئی جو ہے وہ H8 سے آگے نکل گئی، وہ بھی انہوں نے وائلیشن. تو دونوں طرف سے وائلیشن کیا، دونوں نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کمٹ کیا. تو حالات کو دیکھتے ہوئے اور جو بھی اب اس سے زیادہ ہم کیا کہیں کہ صورتحال جیسے بن رہی ہے، جو بنا رہا ہے اور جیسے ہم دیکھ رہے ہیں ڈیولپ ہو رہی ہے، تو کم بات کریں تو بہتر ہے. جو ٹھیک بات ہے وہ تو یہ ہے کہ الیکشن کی طرف جا رہے ہیں، دونوں سائڈ اس پہ اگریڈ ہیں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ جو پرائم منسٹر نے کہا کہ کمیٹی بنائیں. ڈائلاگ ہو رہا ہے، یہ بھی یاد رکھیں کہ ڈائلاگ دونوں سائڈز کے درمیان ہو رہا ہے. اب ایک طرف ڈائلاگ ہو رہا ہے، بات چیت ہو رہی ہے. وہ تو ہیلی کاپٹر میں اڑ کے پشاور سے آئے تھے، کور کے ہیلی کاپٹر میں ان کے 3 لیڈرز یہاں بات کرنے حکومت کے ساتھ. تو گفتگو تو ہو رہی ہے. تو یہ مت، اگر آپ کو کہہ رہے گفتگو نہیں ہو رہی، ڈیڈ لاک، کی بات غلط ہے. تو بات چیت بھی ہو رہی ہے، بات آگے بھی بڑھ رہی ہے. یقیناً ہم نے دیکھا ہے کہ ایک طرف کورٹ فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے کسی حد تک، اور اصل میں جو فیسیلیٹیشن ہے وہ تو اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. جب آپ غلطی کرتے ہیں پھر آپ کو ٹھیک بھی کرنے کی ذمہ داری ہو جاتی ہے. نہیں کیس ان کے بغیر اور کون کرے گا اس چیز کو ریزالو. حالات آپ کے سامنے ہیں سب کے. اور ناظرین، ہمارا تو فوکس اس پہ رہے گا کہ اب الیکشنز کی بات ہے، کیسے بڑھیں گے، کیا کریں گے آگے، اور سب سے بہتر طریقہ تصادم فری، جھگڑے سے باہر رہ کے آگے کس طرح بڑھا جائے گا. اور ہمیں یقین ہے کہ بہت جلد حکومت جو ہے وہ اناؤنس کر دے گی ریزولوشن آف دی اسمبلیز. اور شکر خدا کا کہ the days have passed, last 2 days have passed without any major ٹریجڈی. اور ٹریجک ہے جو 10 جانیں گئی اس میں، پولیس والے اور پی ٹی آئی کے لوگ. اور اس سے بھی زیادہ بڑا انفارچونیٹ ہے جو شیلنگ وغیرہ ہوئی. لوگ تو کہہ رہے تھے کہ یہ پاکستان کے شہری ہیں یا کوئی، کہاں آپ یہ ہے کسی آکیوپائڈ ایریا میں. لیکن اب کیا کریں، جب حالات ایسے بن جاتے ہیں، جب اس طرح کی کرائسس ہو جاتی ہے، جب اتنے ڈیڈ لاک میں آپ چلے جاتے ہیں، جب اتنی کانٹرڈکشنز ہوتی ہیں، جب اتنا تضاد ہوتا ہے، سیاستدانوں کو، لیڈرشپ کو دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے. تو پھر اس طرح کے حالات بنتے ہیں جو کل تھے. لیکن بہرحال امید کرتے ہیں کہ تھنگز ول گیٹ بیٹر اینڈ بیٹر انشاءاللہ.
ہماری طرف سے اتنا ہی. پھر انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی آپ سے. جو آئیکن بٹن ہے اس کو پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو الرٹ ملتا رہے اور آپ کو اپڈیٹ ملتا رہے ہماری طرف سے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.